बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रुबमा यवद्दुल्लज़ीन कफ़रू लौ कानू मुस्लिमीन ज़रहुम यअकुलू व यतमत्तऊ व युल्हिहिमुल अमलु फसौफ़ यअलमून वमा अहलकना मिन क़रयतिन इल्ला वलहा किताबुम मअलूम मा तस्बिक़ु मिन उम्मतिन अजलहा वमा यस्तअख़िरून वक़ालू या अय्युहल्लज़ी नुज़्ज़िल अलैहिज़्ज़िक्रु इन्नका लमजनून लौ मा तअतीना बिलमलाइकति इन कुन्त मिनस्सादिक़ीन मा नुनज़्ज़िलुल मलाइकता इल्ला बिलहक़्क़ि वमा कानू इज़न मुनज़रीन इन्ना नहनु नज़्ज़लना الذिक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून वलक़द अरसलना मिन क़ब्लिक फ़ी शियअल अव्वलीन वमा यअतीहिम मिर रसूलिन इल्ला कानू बिही यस्तहज़िऊन कज़ालिक नस्लुकुहु फ़िल क़ुलूबिल मुजरिमीन ला युमिनून बिही वक़द ख़लत सुन्नतुल अव्वलीन वलौ फ़तहना अलैहिम बाबम मिनस्समाइ फ़ज़ल्लू फ़ीहि यअरुजून लक़ालू इन्नमा सुक्किरत अबसारुना बल नहनु क़ौमुम मस्हूरून वलक़द जअलना फ़िस्समाइ बुरूजन वज़य्यन्नाहा लिन्नाज़िरीन वहफ़िज़नाहा मिन कुल्लि शैतानिर रजीम इल्ला मन इस्तरक़स्समअ फ़अत्बअहु शिहाबुम मुबीन वल्अर्ज़ मददनाहा वअल्क़ैना फ़ीहा रवासिय वअंबतना फ़ीहा मिन कुल्लि शैइन मौज़ून वजअलना लकुम फ़ीहा मआयिश वमन लस्तुम लहू बिराज़िक़ीन वइन मिन शैइन इल्ला इंदना ख़ज़ाइनुहु वमा नुनज़्ज़िलुहु इल्ला बिक़दरिन मअलूम वअरसलना الرياح लवाक़िअ फ़अंज़लना मिनस्समाइ माअन फ़अस्क़यनाकुमूहु वमा अंतुम लहू बिखाज़िनीन वइन्ना लनहनु नुह्यी वनुमीतु वनहनुल वारिसून वलक़द अलिमनल मुस्तक़दिमीन मिनकुम वलक़द अलिमनल मुस्तअख़िरीन वइन्न रब्बक हुव यहशुरुहुम इन्नहु हकीमुन अलीम वलक़द ख़लक़नल इंसान मिन सल्सालिम मिन हमइम मस्नून वल्जान्न ख़लक़नाहु मिन क़ब्लु मिन नारिस समूम वइज़ क़ाल रब्बुक लिलमलाइकति इन्नी ख़ालिक़ुम बशरन मिन सल्सालिम मिन हमइम मस्नून फ़इज़ा सव्वय्तुहु वनफ़ख़्तु फ़ीहि मिन रूही फ़क़अू लहू साजिदीन फ़सजदल मलाइकतु कुल्लुहुम अजमऊन इल्ला इब्लीस अबा अन यकून मअस साजिदीन क़ाल या इब्लीस मा लक अल्ला तकून मअस साजिदीन क़ाल लम अकुन लिअस्जुद लिबशरिन ख़लक़तहु मिन सल्सालिम मिन हमइम मस्नून क़ाल फ़ख़्रुज मिनहा फ़इन्नक रजीम वइन्न अलैकल लअनत इला यौमिद्दीन क़ाल रब्बि फ़अन्ज़िरनी इला यौमि युबअसून क़ाल फ़इन्नक मिनल मुनज़रीन इला यौमिल वक़्तिल मअलूम क़ाल रब्बि बिमा अग़वैतनी लउज़य्यिनन्न लहुम फ़िल अर्ज़ि वलउग़वियन्नहुम अजमईन इल्ला इबादक मिनहुमुल मुख़लसीन
قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبما تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وآتيناك بالحق وإنا لصادقون فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون قالوا أولم ننهك عن العالمين قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل مقيم إن في ذلك لآية للمؤمنين وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين
कमा अंज़लना अलल मुक़्तसिमीन अल्लज़ीन जअलुल क़ुरआन अज़ीम फ़वरब्बिक लनस्अलन्नहुम अजमईन अम्मा कानू यअमलून फ़स्दअ बिमा तुअमर वअरिज़ अनिल मुशरिकीन इन्ना कफ़ैनाकल मुस्तहज़िईन अल्लज़ीन यजअलून मअल्लाहि इलाहन आखर फ़सौफ़ यअलमून वलक़द नअलमु अन्नक यज़ीक़ु सदरुक बिमा यक़ूलून फसब्बिह बिहम्दि रब्बिक वकुन मिनस साजिदीन वअब्दुर रब्बक हत्ता यअतियकल यक़ीन। सूरतुन नहल मक्के में नाजिल हुई और इसमें 128 आयतें और 16 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अता अम्रुल्लाहि फला तस्तअजिलूह सुब्हानहु व तआला अम्मा युश्रिकून युनज़्ज़िलुल मलाइकत बिर्रूहि मिन अम्रिही अला मन यशाउ मिन इबादिही अन अंज़िरू अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फत्तक़ून खलक़स समावाति वल अर्ज़ि बिल हक़्क़ि तआला अम्मा युश्रिकून खलक़ल इंसान मिन नुत्फ़तिन फ़इज़ा हुवा ख़सीमुम मुबीन वल अनआम खलक़हा लकुम फ़ीहा दिफ़्उन व मनाफ़िअु व मिन्हा तअकुलून वलकुम फ़ीहा जमालुन हीन तुरीहून व हीन तसरहून वतहमिलु अस्क़ालकुम इला बलदिन लम तकूनू बालिग़ीहि इल्ला बिशिक़्क़िल अनफ़ुस इन्न रब्बकुम लरऊफ़ुर रहीम वल खैल वल बिगाल वल हमीर लितरकबूहा व ज़ीनह व यख़्लुक़ु मा ला तअलमून व अलल्लाहि क़स्दुस सबील व मिन्हा जाइर वलौ शाअ लहदाकुम अजमईन हुवल्लज़ी अंज़ल मिनस समाइ माअन लकुम मिन्हु शराबुन व मिन्हु शजरुन फ़ीहि तुसीमून युंबितु लकुम बिहिज़्ज़रअ वज़्ज़ैतून वन्नख़ील वल्अअनाब व मिन कुल्लिस्समरात इन्न फ़ी ज़ालिक लआयतन लिक़ौमिन यतफ़क्करून वसख़्ख़र लकुमुल लैल वन्नहार वश्शम्स वल्क़मर वन्नुजूमु मुसख़्ख़रातुम बिअम्रिहि इन्न फ़ी ज़ालिक लआयातिन लिक़ौमिन यअक़िलून वमा ज़रअ लकुम फ़िल अर्ज़ि मुख़्तलिफ़न अल्वानुहु इन्न फ़ी ज़ालिक लआयतन लिक़ौमिन यज़्ज़क्करून वहुवल्लज़ी सख़्ख़रल बहर लितअकुलू मिन्हु लहमन तरिय्यन वतस्तख़रिजू मिन्हु हिल्यतन तल्बसूनहा वतरल फुल्क मवाक़िर फ़ीहि वलितबतगू मिन फ़ज़लिहि वलअल्लकुम तशकुरून वअल्क़ा फ़िल अर्ज़ि रवासिय अन तमीद बिकुम वअन्हारन वसुबुलन लअल्लकुम तहतदून वअलमातिन वबिन्नज्मि हुम यहतदून अफ़मन यख़्लुक़ु कमन ला यख़्लुक़ु अफ़ला तज़क्करून वइन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा इन्नल्लाह लग़फ़ूरुर रहीम वल्लाहु यअलमु मा तुसिर्रून व मा तुअलिनून वल्लज़ीन यदऊन मिन दूनिल्लाहि ला यख़्लुक़ून शैअन व हुम युख़्लक़ून अम्वातुन ग़ैरु अह्या वमा यशउरून अय्यान युबअसून इलाहुकुम इलाहुन वाहिद फ़ल्लज़ीन ला युमिनून बिलआखिरति क़ुलूबुहुम मुनकिरतुन व हुम मुस्तकबिरून ला जरम अन्नल्लाह यअलमु मा युसिर्रून व मा युअलिनून इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्तकबिरीन व इज़ा क़ील लहुम माज़ा अंज़ल रब्बुकुम क़ालू असातीरुल अव्वलीन लियहमिलू औज़ारहुम कामिलतन यौमल क़ियामति व मिन औज़ारिल्लज़ीन युग़िल्लूनहुम बिग़ैरि इल्म अला साअ मा यज़िरून
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلام ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتبارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون تالله لقد أرسلنا إلى من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون
फला तग़रिबू लिल्लाहिल अम्साल इन्नल्लाह यअलमु व अंतुम ला तअलमून। ग़रबल्लाहु मसलन अब्दन ममलूकन ला यक़दिरु अला शैइन व मन रज़क़नाहु मिन्ना रिज़क़न हसनन फ़हुव युन्फ़िक़ु मिन्हु सिर्रन व जहरा हल यस्तवून अल्हम्दुलिल्लाहि बल अक्सरुहुम ला यअलमून। वग़रबल्लाहु मसलन रजुलैनि अहदुहुमा अबकमु ला यक़दिरु अला शैइन व हुव कल्लुन अला मौलाह ऐनमा युवज्जिहहु ला यअति बिखैर हल यस्तवी हुवा व मन यअमुरु बिल अदलि व हुवा अला सिरातिम मुस्तक़ीम। वलिल्लाहि ग़ैबुस समावाति वल अर्ज़ व मा अम्रुस साअति इल्ला कलमहिल बसरि औ हुवा अक़रब इन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन क़दीर। वल्लाहु अख़रजकुम मिन बुतूनि उम्महातिकुम ला तअलमून शैअा वजअल लकुमुस समअ वल अब्सार वल अफ़इदत लअल्लकुम तशकुरून। अलम यरौ इला त्तैरि मुसख्खरातिन फ़ी जव्विस समा मा युमसिकुहुन्ना इल्लल्लाह इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन युमिनून। वल्लाहु जअल लकुम मिन बुयूतिकुम सकनन व जअल लकुम मिन जुलूदिल अनआमि बुयूतन तस्तख़िफ़ूनहा यौम ग़अनिकुम व यौम इक़ामतिकुम व मिन अस्वाफ़िहा व औबारिहा व अशआरिहा असासन व मताअन इला हीन। वल्लाहु जअल लकुम मिम्मा खलक़ ज़िलालन व जअल लकुम मिनल जिबालि अकनानन व जअल लकुम सराबील तक़ीकुमुल हर्र व सराबील तक़ीकुम बअसकुम कज़ालिक युतिम्मु निअमतहु अलैकुम लअल्लकुम तुस्लिमून। फ़इन तवल्लौ फ़इन्नमा अलैकल बलागुल मुबीन। यअरिफून निअमतल्लाहि सुम्मा युनकिरूनहा व अक्सरुहुमुल काफ़िरून। व यौम नबअस मिन कुल्लि उम्मतिन शहीदन सुम्मा ला युअज़नु लिल्लज़ीन कफ़रू व ला हुम युस्तअतबून। वइज़ा रअल्लज़ीन ज़लमुल अज़ाब फला युख़फ़फ़ु अन्हुम वला हुम युन्ज़रून। वइज़ा रअल्लज़ीन अशरकू शुरकाअहुम क़ालू रब्बना हाउलाइ शुरकाउना अल्लज़ीन कुन्ना नदअू मिन दूनिक फ़अल्क़ौ इलैहिमुल क़ौल इन्नकुम लकाज़िबून। वअल्क़ौ इलल्लाहि यौमइज़िनिस सलम वग़ल्ल अन्हुम मा कानू यफ्तरून। अल्लज़ीन कफ़रू वसद्दू अन सबीलिल्लाहि ज़िदनाहुम अज़ाबन फ़ौक़ल अज़ाबि बिमा कानू युफ़सिदून। वयौम नबअसु फ़ी कुल्लि उम्मतिन शहीदन अलैहिम मिन अनफ़ुसिहिम वजिअना बिका शहीदन अला हाउला वनज़्ज़लना अलैकल किताब तिबयानन लिकुल्लि शैइन वहुदन वरहमतन वबुश्रा लिलमुस्लिमीन। इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ि यअज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। व औफ़ू बिअहदिल्लाहि इज़ा आहादतुम व ला तंक़ुज़ुल अयमान बअद तौकीदिहा व क़द जअलतुमुल्लाह अलैकुम कफ़ीला। व ला तकूनू कल्लती नक़ज़त ग़ज़लहा मिन बअद क़ुव्वतिन अनकासा तत्तख़िज़ून अयमानकुम दख़लन बैनकुम अन तकून उम्मतुन हिय अर्बा मिन उम्मह इन्नमा यब्लूकुमुल्लाहु बिहि वलयुबय्यिनन्न लकुम यौमल क़ियामति मा कुन्तुम फ़ीहि तख़्तलिफ़ून। वलौ शाअ अल्लाहु लजअलकुम उम्मतन वाहिदतन वलाकिन युज़िल्लु मन यशाअ व यहदी मन यशाअ वलतुस्अलुन्न अम्मा कुन्तुम तअमलून। वला तत्तखिज़ू अयमानकुम दखलन बैनकुम फतज़िल्ल क़दमुम बअद सुबूतिहा व तज़ूक़ुस्सूअ बिमा सदद्तुम अन सबीलिल्लाहि व लकुम अज़ाबुन अज़ीम। वला तश्तरू बिअहदिल्लाहि समनन क़लीला
إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون فكلوا مما رزقهم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه
इज्तबाहु वहदाहु इला सिरातिम मुस्तकीम व आतैनाहु फिद दुनिया हसनतन व इन्नहु फिल आखिरति लमिनस सालिहीन सुम्मा औहैना इलैका अन इत्तबि' मिल्लत इब्राहीम हनीफा व मा कान मिनल मुशरिकीन इन्नमा जुइलस सब्तु अलल्लज़ीना इख्तलफू फीह व इन्न रब्बक लयहकुमु बैनहुम यौमल क़ियामति फ़ीमा कानू फ़ीहि यख्तलिफ़ून उदउ इला सबीलि रब्बिक बिल हिक्मति वल मौइज़तिल हसनति वजादिलहुम बिल्लती हिय अहसन इन्न रब्बक हुवा अअलमु बिमन ज़ल्ल अन सबीलिहि व हुवा अअलमु बिल मुहतदीन व इन आक़बतुम फ़आक़िबू बिमिस्लि मा उक़िबतुम बिहि वलइन सबरतुम लहुव खैरुल लिस्साबिरीन वस्बिर वमा सब्रुका इल्ला बिल्लाहि वला तहज़न अलैहिम वला तकु फ़ी ज़ैक़िम मिम्मा यमकुरून इन्नल्लाहा मअल्लज़ीना इत्तक़व वल्लज़ीना हुम मुहसिनून। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। मज़ीद वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। अच्छी बात को दूसरों तक पहुंचाना सदक़ा जारिया है। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। अपना और अपने प्यारों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर। अल्लाह हाफ़िज़।